बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी नाज़रीन, आज के व्लॉग में मैं आपके साथ फैसलाबाद में एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आया जो कि रोशनवाला 243 रेलवे का ये वाक़या है, जिसमें एक आदमी अपनी बीवी को शादी के बहाने कि हमने शादी पर जाना है और वो एक सुनसान जगह पर ले जाता है। वहाँ उसने दोस्त को भी बुलवाया होता है। वो दोनों जने मिलकर इसका गला दबा देते हैं और इसको इस जहाने फानी से रुखसत कर देते हैं। उसकी क्या वजह थी कि उस बंदे ने अपने दोस्त को साथ मिलाकर इतना इंतहाई इकदाम उठाया, उसकी मुकम्मल तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इस वाक़े की खबर जो है 24 फरवरी को सोशल मीडिया पर आई। ये जो वाक़या है फैसलाबाद में समुंदरी रोड पर रोशनवाला 243 रेबे गांव है, वहाँ का वाक़या है। वहाँ पर एक फैमिली रहती है, उस फैमिली के सरबराह का नाम है आबद शाह। आबद शाह की बीवी का नाम है सना। आबद शाह और सना की शादी को अरसा 11 साल हो चुके हैं। अल्लाह ताला ने इनको 3 बेटे अता किए, जिनमें सबसे बड़ा एक बेटा, अब उसकी उम्र 9 साल है। ये जो आबद शाह है, ये अपने दोस्त काशिफ के साथ, जो इसका बड़ा गहरा दोस्त होता है, बात करता है कि यार मैंने अपनी बीवी को मारना है और कोई आप तरीका बताओ, मेरे साथ प्लानिंग में शामिल हो जाओ, कुछ बताओ कि उसको हम किस तरह मार सकते हैं। काशिफ कहता है कि यार आपने अपनी बीवी को क्यों मारना है, क्या वजह बनी। उसने कहा यार मैं आपको बाद में बताऊंगा, आप फिलहाल मुझे ये बताएं कि आप मेरे साथ शामिल हो रहे हैं या नहीं, अगर नहीं तो मुझे बता दो। उसने कहा नहीं यार, मैं चलो आपको बता देता हूँ, आपकी हेल्प कर देता हूँ। ये दोनों मिलकर अब प्लानिंग बनाते हैं। उसके बाद एक दिन ऐसा आता है कि ये आबद शाह अपनी बीवी को कहता है कि तैयार हो जाओ, मेरे दोस्त की एक शादी है, हमने वहाँ शादी पर जाना है। इसकी बीवी जो है तैयार हो जाती है और कहती है कि साथ बच्चों को भी लेके जाना है या नहीं। ये कहता है कि बच्चों को साथ नहीं लेके जाना, हम अकेले चलते हैं। ये दोनों वहाँ से निकलते हैं और एक ऐसी जगह पर जहाँ पर एक वीरान मकान पड़ा होता है, ये आबद शाह वहाँ अपनी बीवी को ले जाता है। जाते वक्त ये कहता है कि रास्ते में से एक मेरे दोस्त ने भी अपनी बीवी को साथ लेके जाना है, हम उनकी तरफ चलते हैं, फिर इकट्ठे वहाँ शादी पर जाएंगे। ये उस मकान में जो वीरान होता है वहाँ ले जाता है। वहाँ इसने काशिफ के साथ सट्टी लगाकर उसको पहले बिठा दिया होता है। जो ही ये पहुँचते हैं, काशिफ फौरन उसके मुंह पर कपड़ा डाल देता है और उसका मुंह बंद कर देते हैं। उसके बाद ये दोनों आबद और काशिफ मिलकर उसका गला दबा देते हैं और उसको इस जहाने फानी से रुखसत कर देते हैं। उसके बाद वहाँ एक गड्ढा खोदा जाता है और उसको उसमें दबा दिया जाता है और ये दोनों हाथ झाड़कर वापस घर आ जाते हैं। जब आबद शाह घर आता है, बच्चे पूछते हैं कि पापा मम्मा कहाँ गई। ये बच्चों को मुतमईन करने के लिए कहता है कि बेटा आपकी मम्मा आपकी खाला के पास अपनी बहन के घर गई है, कल वो आ जाएगी। खैर ये बच्चों को मुतमईन कर देता है और सुला देता है। उसके बाद अब सना का जो वालिद है और आबद शाह का ससुर, उसका नाम है अल्लाह रखा 2-3 दिन तक अपने दामाद को और अपनी बीवी को फ़ोन करता रहता है, लेकिन बीवी का फ़ोन नंबर जो है सना का वो नहीं चल रहा और उसके शौहर का जो नंबर है वो चल रहा है, लेकिन वो अटेंड नहीं करता। अब अल्लाह रखा क्या करता है कि फ़ौरन घर उनके पास पहुंचता है और जाकर दामाद से पूछता है, आबद शाह से, आबद को कहता है कि सना कहाँ है। अब आबद कहता है कि सना जो है मेरे साथ एक शादी पर गई थी, वहाँ उसने अपने यार को कहीं बुलवा लिया था, उसके साथ वो भाग गई होगी, मुझे नहीं पता अब वो कहाँ है। अल्लाह रखा आबद को कहता है कि क्या यार तू बकवास करते जा रहा है, कैसी बातें करता है। उसने कहा कि मैं सही कहता हूँ, वो अपने किसी आशिक के साथ भाग गई है। खैर अल्लाह रखा
کہتا ہے کہ آپ نے کوئی ایف آئی آر درج کرائی ہے؟ وہ کہتا ہے کہ مجھے ایف آئی آر درج کروانے کی کوئی ضرورت نہیں، نہ میرا اس سے کوئی لیکا دیکھا ہے، آپ بھی میرے گھر سے چلے جائیں، آپ کا بھی ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب والد تھا، اس کی بیٹی تھی، لخت جگر تھی، وہ فوراً تھانے جاتا ہے، روشن والا شاہد پرویز ایس ایچ او ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ملتا ہے اور ان کو ساری بات بتا دیتا ہے، اور پھر ایک ایف آئی آر اغوا کی درج ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ایس ایچ او اللہ رکھے سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو کسی پر شک؟ اس نے کہا کہ مجھے میرے داماد پر ہی شک ہے۔ پولیس نے اس کے داماد کو، عابد کو بلوا لیا اور اس سے پوچھ گچھ شروع کی۔ جب پوچھ گچھ کی، یہ صاف مکر گیا اور اس نے کہا کہ مجھے نہیں پتا، ہم شادی پر گئے تھے، وہاں اس نے کسی کو بلوایا ہوا تھا، اس کے ساتھ بھاگ گئی۔ اس کے بعد یہ گھر چلا جاتا ہے اور جا کر کاشف کو فون کرتا ہے کہ یار پولیس کو خبر ہو گئی ہے، جہاں ہم نے اس کی لاش کو دبایا ہے وہاں سے بڑی سمیل آ رہی ہے، جلدی کرو، اس کو یہاں سے نکال کر کہیں اور لے جاتے ہیں۔ یہ اور کاشف یہ رات کو آتے ہیں اور اپنے دوست، ایک ان کا ہوتا ہے جس کا نام ہوتا ہے اصغر گونگا، اس کے پاس رکشا ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں کہ فوری رکشا لے کر آؤ اور ساتھ ایک پیٹی بھی لے کر آؤ۔ وہ کہتا ہے کہ یار میں نے نہیں آنا۔ خیر اس کو یہ پیسوں کا کافی لالچ دیتے ہیں، وہ آ جاتا ہے، رکشا لے کر پیٹی میں لوڈ کر کے اس کی لاش کو جو ڈجکوٹ ٹھنڈیاں سیم نہر ہے وہاں پھینک آتے ہیں۔ وہاں صبح کے ٹائم ایک چرواہا بکریاں چرواتا ہے، جب وہ اس پیٹی کو دیکھتا ہے کھول کر اور اس کے ہوش اڑ جاتے ہیں۔ وہ 15 پر کال کرتا ہے، پولیس موقع پر پہنچ جاتی ہے۔ اس کے بعد پولیس جو ہے اس کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے لے جاتی ہے اور فنگر پرنٹ کے ذریعے سے اس خاندان کی نشاندہی کرتی ہے۔ اس کے بعد پھر آن لائن دیکھا جاتا ہے کہ اغوا کے مقدمے کس کس تھانے میں درج ہوئے ہیں۔ پتہ چلا کہ ایک ایف آئی آر اغوا کی تھانہ روشن والا شاہد پرویز ایس ایچ او کے پاس درج ہے۔ پولیس وہاں رابطہ کرتی ہے، پھر پولیس اس کے والد اللہ رکھے سے رابطہ کرتی ہے اور اس کو بلوا لیتی ہے۔ پھر پولیس جو ہے اس کے داماد کو، شوہر کو، ثناءکے کو یعنی عابد کو پکڑ لیتی ہے اور اس کو پھر جب اپنے روایتی انداز میں پوچھتی ہے، پہلے تو وہ صاف انکار کر دیتا ہے، اس کے بعد پھر وہ طوطے کی طرح پھر پھر بولنے لگ جاتا ہے۔ پھر اس نے بتایا کہ میری بیوی کا کریکٹر اچھا نہیں تھا، جس کی وجہ سے میں نے غیرت کے نام پر اس کو مار دیا ہے۔ یار آپ نے 11 سال اس کے ساتھ گزارے، 3 بچے پیدا ہو گئے، اب آپ کی غیرت جاگی ہے 11 سال کے بعد؟ یہ ایک دل خراش واقعہ تھا۔ اس کو چاہیے تھا کہ اس کے والدین سے بات کرتا اگر اس پر کوئی شک تھی، لیکن دلیل کے بغیر اس طرح کام کرنا یہ غلط کام ہے۔ اب کیا ہوا کہ وہ ساری عمر جیل کی سلاخوں کے پیچھے جائے گا، اور جو بچے ہیں 3 وہ سمجھو کہ دنیا کے رحم و کرم پر رہ گئے ہیں، والدہ ان کی اس جہان فانی سے جا چکی ہے۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کرنا ہے، اور اگر آپ یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کر دینا۔ اگر آپ یہ ویڈیو فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو ضرور کر لیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔